बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अशरफ आसमी एडवोकेट अपने साथी एडवोकेट मोहतरम जनाब अली अहमद कियानी एडवोकेट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, हमने अक्टूबर की 26 तारीख 2020 को लाहौर हाई कोर्ट में एक रिट पिटिशन फाइल की। वो रिट पिटिशन जो थी वो हुकूमत पंजाब का अपना एक फ़ैसला था जो 2011 में किया गया, जिसमें उन्होंने डिस्पेंसर्स और वैक्सीनेटर्स की पोस्टों को अपग्रेड कर दिया था। लेकिन बदकिस्मती देखिए हमारे माशरे की कि सरगोदा डिस्ट्रिक्ट के जो वैक्सीनेटर और जो डिस्पेंसर्स थे उनकी अपग्रेडेशन ना हो सकी। ये मुलाजमीन मुसलसल दरखास्तें देते रहे और आला हकाम जो हैं वो घोड़े बेच कर सोए रहे। 10 साल का अरसा गुजर गया। 10 साल किसी की ज़िंदगी में बड़े अहम होते हैं और ये मुलाजमीन भी इंतहाई छोटे स्केल्स में जॉब कर रहे हैं। सैलरीज़ का आपको पता ही है कि छोटे स्केल्स की सैलरी क्या होती है। हमारे माशरे में सिर्फ ब्यूरोक्रेसी जो है, ब्यूरोक्रेट्स जो हैं वही मज़े उड़ा रहे हैं और छोटा मुलाजम जो है वो उनकी जो है ना बेहिसी का मुसलसल शिकार चला आ रहा है। 2011 का जो ऑर्डर था पंजाब हुकूमत का, उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए पिंडी में लाहौर हाई कोर्ट पिंडी बेंच में भी एक रेट पिटिशन हुई थी जिसकी इम्प्लीमेंटेशन होगी। पिंडी के लोगों को मिल गया, जेलम के लोगों को, बहुत से अजला में मिल चुका। ये सरगोदा ही सिर्फ रह गया था कि जिसका अजीबो गरीब अंदाज था, वहाँ का बाबा आदम ही निराला है कि आला हकाम उसकी तरफ तवज्जो नहीं दे रहे थे। यूं जो वैक्सीनेटर्स और डिस्पेंसर्स हैं उनके एक वफ्द की मेरे साथ मुलाकात हुई। ये 37 लोग थे। इनमें जो थे 24 जो थे वो वैक्सीनेटर थे और बाकी जो इसके अलावा थे ये सारे के सारे डिस्पेंसर्स थे। इनकी सुनवाई के लिए हमने सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर कमीशन गवर्नमेंट ऑफ पंजाब, सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट, सेक्रेटरी फाइनेंस गवर्नमेंट ऑफ पंजाब, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी सरगोदा, डिप्टी कमिश्नर सरगोदा, डिस्ट्रिक्ट काउंट्स ऑफिसर सरगोदा को पार्टीज बनाया। ये रिस्पोंडेंट्स थे हमारे। अदालत हजूर ने उस हुकूमती नोटिफिकेशन की बेस पर ये ऑर्डर किया कि ये ऑर्डर कर दिया अदालत हजूर ने कि इनका, क्योंकि ऑलरेडी ये इम्प्लीमेंट हो चुका है, तो इनको भी उनका हक दिया जाए, इनको सुना जाए। लेकिन हम देख सकते हैं कि हमारी ब्यूरोक्रेसी जो है वो टस से मस नहीं होती। ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट ने 26/10/2020 को ऑर्डर जारी किया। The petitioner through this writ petition under Article 199 of the Constitution of Islamic Republic of Pakistan have sought direction to the respondent for upgradation promotion of their services with all back benefits as per notification number FDPC 26/77PT11 dated 24/11/2011 issued by the Finance Department Government of Punjab Lahore। अब देखें, ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का फिनांस डिपार्टमेंट इसकी अप्रूवल दे चुका है और तमाम अजला ले रहे हैं, इनको नहीं मिल रहा था। ऑनरेबल हाई कोर्ट ने हमारी इस पिटीशन के ऊपर ऑर्डर किए कि जनाब रिस्पोंडेंट नंबर 1 सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ पंजाब with the direction for its early disposal in accordance with law and notification dated 24/11/2011 mentioned above, कि इसके ऊपर जो है ना वो अमल दरामद करवाए। लेकिन
وہی ہے چال بے ڈھنگی جو پہلے تھی سو اب بھی ہے۔ حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے جب یہ ملک بنایا تھا تو یہ ملک جو تھا یہ انگریزوں کے گھوڑے پالنے والوں، انگریزوں کے مالشیوں اور ٹیڑھا منہ کر کے انگریزی بولنے والوں کے لیے نہیں بنایا تھا۔ یہ ملک برِ صغیر پاک و ہند، جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کو ذات پات کے جکڑے ہوئے معاشرے میں سے رہا کرنے کے لیے اور ان کو معاشی سماجی انصاف دلانے کے لیے اور اپنے دین اسلام پر مکمل عمل پیرا ہونے کے لیے یہ آزادی دلوائی تھی۔ لیکن انگریزوں کے بعد یہ کالی چمڑی والے انگریز بیوروکریٹس جنہوں نے اس ملک کو حقیقی معنوں میں یرغمال بنا رکھا ہے، نام تو ہم لیتے ہیں سیاستدانوں کا، لیکن در حقیقت آپ کو پلاننگ میں، آپ کی امپلیمنٹیشن آف لا میں، آپ کی گورننس میں سارے کے سارے مسائل جو ہیں اس کا ذمہ دار یہ نوکرشاہی کا ٹبر ہے۔ اس ٹبر کو کوئی بھی نہیں پکڑا، عدالتی احکامات کو نہیں مانا گیا، یوں ہم مجبوراً جو ہے پھر عدالت حضور کے آگے پیش ہوئے۔ ہم نے توہین عدالت فائل کر دی۔ آنریبل لاہور ہائی کورٹ نے ہماری بات سننے کے بعد نوٹس جاری کر دی ہیں، اور یہ نوٹس سیکرٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر گورنمنٹ آف پنجاب لاہور کو، جو کہ اس وقت کیپٹن محمد عثمان یونس صاحب ہیں، ان کو جاری کیے گئے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ 10 سال سے وہ لوگ ویسے اپنا انصاف مانگنے کے لیے تگ و دو کر رہے تھے، درخواستیں دے رہے تھے، دھکے کھا رہے تھے۔ اس کے بعد جب ہم ریٹ پٹیشن میں گئے اور ان کا حق مانگا تو عدالت حضور نے کہا ٹھیک ہے جی، جو نوٹیفیکیشن گورنمنٹ نے خود اپنے ہاتھوں سے کیا اس کے اوپر عمل درآمد کرواؤ، 1 ماہ کا ٹائم دیا۔ ہمیں بلا کر سنا بھی گیا، تمام ملازمین وہاں گئے، ان کو سنا بھی اور کہا جی ٹھیک ہے ابھی کرتے ہیں۔ 3 ماہ گزر گئے ہیں، ان کے کام پہ چون تک نہیں رکھی۔ مجبوراً پھر ہمیں توہین عدالت کے نوٹس کروانے پڑے ہیں۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، یہ جو ظلم ہے نا، اس نے آخر ختم ہو جانا ہوتا ہے۔ غریب کی آہ اور محروم طبقے کی آہ جہاں بڑے بڑے فرعونوں کو لے ڈوبی ہے، وہاں پر یہ جو کالی چمڑی والے انگریز بنے ہوئے ہیں، بیوروکریٹس، جن کو انگریزی بولنے پر تو ناز ہے، لیکن اطیع اللہ و اطیع رسول کے حوالے سے اور حقوق العباد کے حوالے سے ان کی زبان میں چھالے پڑ جاتے ہیں۔ ہمارا یہ عہد ہے کہ ہم ہمیشہ مظلوموں کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے۔ شاخ تمنا ہری ہے، جلی تو نہیں، عشق کی آگ بڑی ہے، بجھیتے نہیں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔